अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुल्किफ़ल ख़ान और आप देख रहे हैं बिन अकबर ट्रैवल्स का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो इन्फॉर्मेशन के हवाले से बहुत अहम है, क्योंकि अभी जो इन्फॉर्मेशंस आ रही हैं सारी दुनिया से, वो आ रही हैं डिजिटल पासपोर्ट के हवाले से कि अभी नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवाई जा रही है जिसे हम पेपरलेस टेक्नोलॉजी कहेंगे। पेपरलेस टेक्नोलॉजी जैसे आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ डिजिटल हो रही है, इसी तरह से एयरलाइंस को, इमिग्रेशंस को, एयरपोर्ट्स के ऊपर और टूरिज़म की जितने भी हब्स हैं हर जगह पे डिजिटल पासपोर्ट्स की बातें हो रही हैं और अनकरीब ये डिजिटल पासपोर्ट दुनिया में लागू कर दिया जाएगा, जिसके ऊपर वर्किंग बड़ी तेज़ी के साथ हो रही है। अब ये डिजिटल पासपोर्ट होगा क्या, ये कैसे वर्किंग करेगा, इसके ऊपर आपकी शनाख्त कैसे होगी और ये किन किन ममालिक में लागू होगा, ये सब डिटेल हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। चूँकि ये ट्रैवलिंग के रिलेटेड एक बड़ी जदीद अपडेट आ रही है, मोस्ट रिसेंट और मोस्ट मॉडर्न जो टेक्नोलॉजी वो इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं, तो इसलिए आपको इसके बारे में बताना भी ज़रूरी है। जैसा कि सारी दुनिया के अंदर पेपर टेक्नोलॉजी को ख़त्म करके डिजिटल टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट किया जा रहा है, क्योंकि डिजिटली रिकॉर्ड को रखना और उसको रिट्रीव करना और उसको दोबारा चेक करना बहुत आसान है, इसलिए पेपर टेक्नोलॉजी को ख़त्म किया जा रहा है और हर गवर्नमेंट अब इसके ऊपर काम कर रही है। तमाम एयरलाइंस जो पाकिस्तान से ऑपरेट कर रही हैं, इंटरनेशनल एयरलाइंस जिनमें इतिहाद एयरवेज़ है, एमिरेट्स है, कतर है, टर्किश एयरवेज़ है, थाई एयर्स है और श्रीलंकन एयरवेज़, जितनी भी मेन एयरलाइंस पाकिस्तान में आ रही हैं और वर्किंग कर रही हैं, सबको इसके ऊपर काम करने के लिए इंडिकेशंस दे दी गई हैं। अब ये डिजिटल पासपोर्ट होगा क्या? ये जस्ट एक QR कोड होगा जो आपके मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा। आप कोई भी मोबाइल यूज़ करते हैं, कोई भी आप टैब यूज़ करते हैं, किसी भी कंपनी का मोबाइल आपके पास मौजूद है, तो आपके अपने पासपोर्ट की जगह जो आपके पास एक पेपर कॉपी पासपोर्ट होता था, उसकी जगह आपके पास एक मोबाइल के अंदर QR कोड होगा जिसको हर जगह पे स्कैन किया जा सकेगा। जैसा कि जो दोस्त दुबई की तरफ ट्रैवल कर रहे हैं उन्होंने अक्सर देखा होगा कि दुबई में भी अब पेपरलेस इमिग्रेशन स्टार्ट हो चुकी है। आप जस्ट पासपोर्ट रखते हैं स्कैनिंग मशीन के ऊपर और पासपोर्ट की बैक साइड पे एक स्टिकर चस्पा कर दिया जाता है कि आपकी इमिग्रेशन जो है वो हो गई है। अब नेक्स्ट जो टेक्नोलॉजी आ रही है वो आई स्कैनिंग टेक्नोलॉजी आ रही है। दुबई एयरपोर्ट के ऊपर ये इसका टर्मिनल स्टार्ट हो चुका हुआ है और ये अब काम कर रही है। और आई जो स्कैनिंग टेक्नोलॉजी है उसके अंदर भी पेपरलेस इमिग्रेशन होगी। बस आप वहाँ से गुजरेंगे, जब आप वहाँ से गुजरेंगे तो आपकी इमिग्रेशन हो चुकी होगी, आपका वीज़ा स्टेटस चेक हो चुका होगा, आपको एग्ज़िट की या एंट्री की जो आपकी अपडेट है वो आपके सिस्टम में अपडेट कर देंगे आपके पासपोर्ट नंबर के ऊपर। बिल्कुल इसी तरह ये जो डिजिटल पासपोर्ट आ रहा है, ये फ़िलहाल तो हर गवर्नमेंट लोकली अपने तौर पर इस सॉफ्टवेयर को बनाएगी, क्योंकि ये डिजिटल टेक्नोलॉजी का दौर है, तो इसमें लीकेज का भी बड़ा ख़तरा होता है। स्टार्ट में तो इस तरफ से होगा कि ये हर कंट्री अपना एक इसकी ऐप बनाएगी, लेकिन उसके बाद उसको एक इंटरनेशनली ऐप से उसको मुंसलिक कर दिया जाएगा। जैसा कि हर बंदा अपने मोबाइल के अंदर फेसबुक यूज़ कर रहा है या गूगल का कोई अकाउंट यूज़ कर रहा है या इंस्टाग्राम यूज़ कर रहे हैं, इसी तरह जस्ट ये एक ऐप होगी जो कि आपके मोबाइल में डाउनलोड होगी। इसमें आपकी टोटल ट्रैवल हिस्ट्री, पिछले 10 सालों की ट्रैवल हिस्ट्री जस्ट उस QR कोड के अंदर बंद होगी। आपको जब आपने वीज़ा लगवाना होगा, जब आपने अपने डॉक्यूमेंट्स एम्बेसीज़ में सबमिट करने होंगे, इसमें सिर्फ आप अपना एक QR कोड का पेपर स्कैन करके, पेपर प्रिंट करके आप उसके साथ लगा देंगे। आपका पासपोर्ट भी एम्बेसीज़ में नहीं जाएगा, जस्ट आपका जो QR कोड है वो एम्बेसी में जाएगा पेपर फॉर्म में। अदरवाइज़ वो इसको भी डिजिटली ऑनलाइन अब आप एप्लीकेशन सबमिट करवाएंगे, ऑनलाइन आपकी एप्लीकेशन सबमिट होगी, ऑनलाइन ही आपको एक QR कोड दे दिया जाएगा जो आपके पासपोर्ट, डिजिटल पासपोर्ट में ऐड कर दिया जाएगा कि आप फ़लाँ कंट्रीज़ में ट्रैवल कर सकते हैं। इसे आप न्यू वर्ल्ड ऑर्डर समझ लें, इसको आप
لیٹسٹ ٹیکنالوجی سمجھ لیں یا اس کو آپ دنیا میں پیپر لیس کمیونیکیشن کا کوئی بھی ذریعہ سمجھ لیں، کوئی بھی نئی تھیوری جو اس بارے میں آ رہی ہے آپ اس کو کچھ بھی سمجھ لیں، لیکن یہ اب ہونے جا رہا ہے ان قریب 2021 میں تو نہیں لیکن 2022 میں آپ کو کچھ ممالک میں ڈیجیٹل پاسپورٹس کی نئی سے نئی ٹیکنالوجی سامنے آنا شروع ہو جائیں گی، لوگ ڈیجیٹل پاسپورٹ استعمال کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ ڈیجیٹل پاسپورٹ کرے گا کیا؟ جب آپ کسی دوسرے کنٹری میں جائیں گے، چاہے آپ ٹورزم کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ ٹریولنگ کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ ورک ویزا کے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ علاج معالجے کے لیے، یا یہ جو صحافی دوست جاتے ہیں، جرنلسٹ جاتے ہیں، جب کسی دوسرے کنٹری میں جائیں گے تو وہاں پر بھی شاپنگ کے لیے، ہوٹل بک کروانے کے لیے، آن لائن کوئی فیسلٹی لینے کے لیے، ٹرانزیکشنز کے لیے پیپر لیس یہ ٹیکنالوجی یوز ہوگی۔ جو آپ کا پاسپورٹ ہے وہ وہاں پہ ہر جگہ پہ آپ کا پاسپورٹ QR کوڈ سکین ہوگا، جس سے ایک تو یہ ہوگا کہ آپ کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی رہے گی، دوسرا جو ہے وہ ٹریسیبلٹی آسان ہوگی کہ آپ نے کسی بھی ملک میں کس جگہ پہ سیر کی ہے۔ اس کے لیے یہ ڈیجیٹل پاسپورٹ کا جو ٹرمز آ رہی ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہیں ان لوگوں کے لیے جو کہ دنیا میں سفر کر رہے ہیں یا آنے والے وقت میں دنیا میں ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے یہ ٹیکنالوجی متعارف کروائی جا رہی ہے تاکہ ایئرپورٹس کے اوپر کم سے کم ٹائم لگے، بورڈنگ ایئر لائنز جو بورڈنگ کرتی ہیں اس کے اوپر بھی کم سے کم ٹائم لگے، امیگریشنز کے اوپر بھی کم سے کم وقت لگے۔ اس کے علاوہ جب آپ کسی بھی دوسری کنٹری میں جاتے ہیں، اگر آپ کا پاسپورٹ گم ہو گیا ہے یا پھر آپ کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں، جیسے آج کل کچھ لوگ بارڈر کراس کر کے ایک کنٹری سے دوسرے کنٹری میں چلے جاتے ہیں، اللیگلی ایک کنٹری سے دوسری کنٹری میں انٹر ہو جاتے ہیں، ان کی شناخت کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو ڈیجیٹل آپ کا پاسپورٹ ہوگا یہ آپ کی شناخت ہوگی۔ آپ جسٹ اپنا انگوٹھا رکھیں گے کسی بھی آئیڈینٹیفیکیشن مشین کے اوپر تو آپ کا ڈیجیٹل پاسپورٹ سامنے آ جائے گا، یا پھر جسٹ جو ہے آپ کا QR کوڈ سکین کریں گے اور آپ کی ہر چیز پوری ڈیٹیلز آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ آہستہ آہستہ دنیا ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جا رہی ہے اور ڈیجیٹل پاسپورٹ ایک بہت بڑی حقیقت بننے کے لیے جا رہا ہے۔ اس سے ساری دنیا کے لوگوں کو بھی کنٹرول کیا جا سکتا ہے کہ کون انسان کس جگہ پہ کس وقت کہاں پہ ٹریول کر رہا ہے۔ جیسے کہ آج کل جو نیا پاسپورٹ سسٹم آیا تھا جس میں یہ بار کوڈ وغیرہ تھے، وہاں پہ ایزیلی پتہ چل جاتا تھا، لیکن یہ اب اس سے بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجی آ رہی ہے کہ آپ کو پاسپورٹ پاس رکھنے کی بھی ضرورت محسوس نہیں ہوگی۔ آپ جس جگہ بھی جائیں گے اپنا QR کوڈ موبائل میں سے دکھائیں گے اور آپ کی ٹرانزیکشنز ہو جائیں گی۔ آپ کے ویزے بھی آن لائن لگیں گے، پیپر لیس ویزے ہوں گے، پیپر لیس آپ کی امیگریشنز ہوں گی، پیپر لیس آپ کی ایئر لائن کی ٹکٹس ہوں گی، پیپر لیس آپ کی بورڈنگ ہوگی، آپ کو کسی لائن میں لگنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ آپ ایئرپورٹ پہ جب گزریں گے آئیں گے آپ کی سکیننگ ہوگی اور آپ کی ڈیجیٹل پاسپورٹ کے اوپر آپ کی انٹری اور ایگزٹ ہو جائے گی۔ یہ ایک بالکل نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے، لیکن تھوڑا ٹائم لگے گا، اس میں 6 مہینے 8 مہینے 1 سال بھی لگ سکتا ہے، جب تک کہ سارے کنٹریز اس کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے ایک گلوبل سسٹم کے انڈر۔ تو دوستو یہ تھی آج کی نئی انفارمیشن جو ٹریولنگ کے حوالے سے تھی، جو لوگ ساری دنیا میں ٹریول کرتے ہیں ان کے لیے ایک امپورٹنٹ انفارمیشن تھی۔ ہم نے سوچا یہ آپ کے ساتھ ڈسکس کریں تاکہ لوگوں کو آنے والے وقت میں جن پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس کے لیے وہ پہلے ہی ذہنی طور پر تیار ہوں۔ مجھے دیں اجازت، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا ایسی انفارمیشن کے لیے، اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔